पैनी फिसला, मेरी आंखों की ठंडक तो नमाज में रखी गई। नमाज नमाज नमाज, आखिरी वसीयत उम्मत के नाम ये थी कि लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना। ये किस कदर अहम बात है, इसका आप अंदाज़ा इससे लगा लीजिए कि जब मेरे हुजूर इस दुनिया से ज़ाहिरी तौर पर पर्दा फरमा रहे थे तो पूरे दीन की पिक्चर मेरे हुजूर के बिल्कुल सामने थी। 23 साल के अरसे में मुसलसल जुद्दोजहद के साथ उम्मत को दीन सिखाया। 13 साल मक्कातुल मुकर्रमा में और 10 साल मदीनातुल मुनव्वरा में। पूरा दीन उम्मत को जो दिया वो मेरे हुजूर के बिल्कुल सामने था। अब पूरे दीन में से एक चीज का इंतखाब आखिरी लम्हात में किया और वो नमाज थी। जबकि ज़कात, रोज़ा, हज, अदल इंसाफ की तालीमात, मसावात को कायम रखना, अखलाक अच्छे रखना, कीना, हसद, बुग़्ज़ जैसी ज़मीमा सिफात से बचना, ये सारे शरई अहकाम थे जो हुजूर ने उम्मत को दिए थे। किसी और को भी साथ में शामिल कर लिया जाता, लेकिन आखिरी वसीयत पूरे दीन में से जो हुजूर ने एक उम्मत के नाम रखी वो ये थी कि लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना। जबकि दूसरी तरफ देखें, सैकड़ों आयात कुरान मजीद के अंदर नमाज के मौजू पर मौजूद थी और मेरे हुजूर जानते थे कि क़यामत तक कुरान मजीद का लफ्ज़ महफूज हो चुका है। हुजूर किसी और चीज की नसीहत फरमा देते, ये तो कुरान मजीद में महफूज हो चुका था हुक्म, और एक बार नहीं सैकड़ों मरतबा रब के कुरान में ये मौजूद था। सैकड़ों अहादीस नमाज के मौजू पर सहाबा को जुबानी याद हो चुकी थी और अमलन नमाज की तरबियत इतनी हो चुकी है कि सहाबा फरमाते हैं मोमिन और काफिर में फर्क नमाज से करते थे। अगर कोई शख्स हमारी मस्जिद में आता तो हम समझ जाते ये इस्लाम कबूल कर चुका है, और अगर कोई शख्स ना आता तो कोई भी उसे जाके ये ना पूछता कि आप मस्जिद में दिखाई नहीं देते, बल्कि अंडरस्टूड था कि जो नहीं आता वो अभी उसने इस्लाम ही नहीं कबूल किया। कोई जाके किसी दुकानदार से, किसी मजदूर से ये नहीं पूछता था कि आप मस्जिद में क्यों नहीं आते, क्योंकि सबको पता था कि जो इस्लाम कबूल कर लेता है वो मस्जिद में आता है, और जो नहीं आता उससे पूछने की जरूरत नहीं, उसने भी इस्लाम ही कबूल नहीं किया। यार, जब सैकड़ों आयात महफूज हो चुकी, सैकड़ों फरामीन इस उन्वान पे जुबानी याद हो चुके और अमलन तरबियत इतनी पुख्ता हो गई कि मोमिन और काफिर में फर्क नमाज से हो जाता है, आखिरी लम्हात पे हुजूर अलैहिस्सलाम किसी और चीज की वसीयत फरमा देते। अपनी बेटी सैयदा फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा के लिए कोई हुजूर बात इरशाद फरमा देते। हसनैन करीमैन रदियल्लाहु ताला अन्हुमा के साथ कोई मोहब्बत भरा अंदाज हुजूर इख्तियार कर लेते, आखिरी लम्हात थे। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने पूरे दीन में से जिस आखिरी चीज का इंतखाब किया वो नमाज था, और जो हुजूर अलैहिस्सलाम के मुखातबीन थे, जो हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने उस वक्त लोग मौजूद थे, उनमें से कोई शख्स बेनमाजी नहीं है। फिर मुझे बताएं, हुजूर अलैहिस्सलाम ने किन को कहा था कि लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना, लोगों नमाज ना छोड़ना। निगाह नबूवत आने वाले दौर के लोगों को देख रही थी कि लोग इसके अंदर सुस्ती का इर्तिकाब करेंगे और गफलत कर जाएंगे। आज 95% लोग हैं जो शायद अमलन नमाज का बाइकआउट कर चुके। हमारी मस्जिदें वीरान हैं। हमने ये तो सुना है कि जनाब मस्जिद का बाहर वाला हाल बड़ा कर दीजिए, सालाना जलसे के लिए लोगों के बैठने की जगह नहीं होती, कुल चेहलम की तकरीब में लोग ज्यादा आते हैं, लिहाजा बाहर भी लैंटर डाल दिया जाए, बारिश का मौसम भी होता है तो जरूरत पड़ जाती है। लेकिन हमने ये नहीं सुना कि कोई शख्स मस्जिद से वापस जा रहा हो कि अंदर पंजगाना नमाज के लिए मजीद बंदे के बैठने की जगह नहीं है, मैं किसी और मस्जिद में जाके नमाज पढ़ना चाहता हूँ। यार, हुक्म तो नमाज का इतना अहम था, और अगर हम उसमें इतनी गफलत का शिकार हो चुके हैं तो हमें सोचने की जरूरत है या कि नहीं। पूरे दीन पर ही अमल करना चाहिए
اور اسی کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا۔ لیکن اگر کل یہ سوال پوچھ لیا گیا کہ جب میرے رسول اتنے بیمار تھے کہ حضور علیہ السلام سے چلا بھی نہیں جاتا تھا، اور مبارک پاؤں اتنی نقاہت تھی کہ اٹھ بھی نہیں سکتے تھے، میرے رسول تو اس وقت بھی 2 لوگوں کے کندھوں پر اپنے مبارک ہاتھ رکھ کے، اپنے بازو رکھ کر، حضرت عباس اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے حضور مسجد کی طرف آ رہے تھے، اور صحابہ فرماتے ہیں نقاہت اور کمزوری اتنی تھی کہ مبارک پاؤں اٹھایا نہیں جاتا تھا، اور ایک لکیر تھی جو زمین پر بنتی جا رہی تھی۔ حضور جماعت کے ساتھ آ کے نماز پڑھ رہے تھے، میں دیکھوں میں کہاں کھڑا ہوں، آپ اپنا محاسبہ کریں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ آخری وصیت یہ تھی نا کہ لوگوں نماز نہ چھوڑنا، لیکن جیسے ہی کل قیامت کا دن ہوگا، حضور فرماتے ہیں ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ الصلاۃ، جس شے کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا وہ نماز ہے۔ دیکھیں اس کی بہت ساری حکمتیں، یہ بنیادی چیز تھی، لیکن دیکھیں پورا 23 سال میں جو دین دیا، اللہ نے اس پورے دین کے بارے میں ایک مومن سے پوچھنا ہے کہ جو اس کی ضرورت تھی، جو تقاضے تھے اس نے پورے کیے، جو اس کے احکامات اس کے لازم آتی تھی، جو ذمہ داری اس نے نبھائی کہ نہیں، یہ پوچھی جائیں گی۔ ہر امیر سے اس کی رعایا کے بارے میں، ہر اس کے دائرہ کار میں سوالات ہوں گے، لیکن ذرا غور کیجئے گا سب سے پہلا سوال قیامت کے دن نماز کا ہوگا، کیوں؟ بہت سارے جواب ہوں گے اور بہت ساری حکمتیں ہوں گی، لیکن ایک یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ سوال سب سے پہلے شاید اس لیے رکھا گیا کہ جب میرے رسول کی طبیعت نقاہت، بخار، کمزوری میں تھی، میرے رسول نے آخری پیغام امت کو نماز کا دیا تھا۔ سانس ٹوٹنے کے بعد دوبارہ محشر میں جب رب کھڑا کرے گا تو رسول اللہ کی جو آخری بات تھی وہاں سے بات شروع ہوگی، اور وہاں سے سوال پوچھا جائے گا کہ میرے رسول نے تو آخری حکم تمہیں یہ دیا تھا، سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ جو آخری حکم دیا تو اس کے اوپر تو نے کتنا عمل کیا تھا۔ اور پھر حضور نے ضمانت دی اس شخص کو، فرمایا فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنجَحَ وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ۔ فرمایا جو نماز میں ٹھیک نکلا، جو اس میں کامیاب ہوا، وہ کامیاب ہو گیا، جس کی نماز ٹھیک نکل آئی، اور جس کی نماز ٹھیک نہ نکلی، حضور فرماتے ہیں وہ ذلیل و رسوا کر دیا جائے گا۔